सब देखने और सुनने वालों को जावेद राठौर का सलाम। दोस्तों, ये तो आपने सुना होगा, एक कोटेशन है बड़ी मशहूर कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। और फिर एक और जुमला, तारीखी जुमला, जो अक्सर सियाने लोग कहते हैं कि ये दुनिया मकाफात अमल है। वो कैसे? मैं आपको दो वाक़यात बताना चाहता हूँ। एक तो मेरा आंखों देखा वाक़या है और दूसरा मैंने सुना है। एक वाक़या तो ये है कि आपको मालूम है कि जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मरहूम को फांसी दी गई, उस वक्त उनकी ज़ोजा मोहतरमा बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, उनकी साहबजादी, ये दो ही मुल्क में थी। उनके बच्चे बाहर थे, लेकिन इनको भुट्टो साहब का आखिरी दीदार करने की इजाज़त नहीं दी गई। लेकिन फिर मकाफ़ात अमल कहें या जैसा करोगे वैसा भरोगे कहें कि जब ज़ियाउल हक हादसे में मारे गए तो उनकी डेड बॉडी को पिंडी लाया गया और वहाँ से वो इस्लामाबाद लाए दफन करने के लिए। मैं उस वक्त एक अखबार में था और हमारे बहुत सारे दोस्तों साथियों ने करीब से देखा कि वो डेड बॉडी क्या, कोई एक कुछ एक जिसको कहते हैं गठड़ी सी थी। वो गठड़ी एक बॉक्स में रख के रखी गई जिसमें शायद कुछ हड्डियां थी। उनकी फैमिली इक़्तिदार में थी, लेकिन उनको ज़ियाउल हक मरहूम का मुंह देखना नसीब नहीं हुआ। ये किसी इंसान ने नहीं किया, ये कुदरत की वजह से हुआ, कुदरती। दूसरा वाकया ये है कि मेरे एक टीचर होते थे। उन्होंने भैंसें वगैरह रखी होती थी, तो घास कटाई के लिए दूध मंगवाते थे बच्चों से, और जो बच्चा लेकर नहीं आता था उसकी पिटाई भी करते थे। और मुझे भी कहा करते थे, लेकिन वालिद साहब उनको दूध बेच देते थे किसी नौकर के हाथ। तो फिर उस ज़माने की बात है, जब मैं प्रेस सेक्रेटरी था प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर का, तो मैं लैंड क्रूज़र गाड़ी पे जा रहा था अपने उसी इलाके हवेली में। तो जून का महीना था, धूप बड़ी तेज़ थी। तो जाते हुए मैंने देखा कि एक बुज़ुर्ग जा रहे हैं। तो मैंने ड्राइवर को कहा कि हमारी गाड़ी में जगह है, इन साहब को बैठा लो, गाड़ी रोक लो। जब गाड़ी रोकी, करीब पहुंचे, तो मैंने देखा मेरे वही उस्ताद साहब थे और उनके हाथ में एक बर्तन था। तो मैंने उनसे कहा कि मास्टर जमालदीन साहब, आप आएँ, बैठें। सलाम किया तो कहने लगे मैं पीछे। मैंने कहा नहीं, आप उस्ताद हैं, आगे बैठें। तो मैंने उनसे इस्तफसार किया रास्ते में कि ये दूध कहाँ लेकर जा रहे हैं आप। तो उन्होंने कहा कि मेरी कुछ तारीखें लगी हैं, और जो मेरे वकील साहब हैं उन्होंने कहा कि मेहमान बहुत आते हैं, तो चाय के लिए दूध चाय चाहिए होता है, तो आप दूध दे जाया करें। तो मैंने कहा आज लेकर जा रहे हैं? कहते नहीं, मैं रोज़ लेकर जाता हूँ। तो फिर मुझे फ़ौरन वो बचपन याद आ गया कि मैंने कहा यही उस्ताद बच्चों को मारा करते थे कि आप हमें दूध लेकर आओ हमारे लिए। और अब ये 80 साल के हो गए हैं बुज़ुर्ग, और ये पैदल चल के यहाँ से जा रहे हैं दूध देने के लिए। तो मैंने कहा देखें, ये बच्चों से दूध ले रहे थे, तो अल्लाह ताला ने अब इनकी ड्यूटी लगाई है कि आप दुनिया में ही दूध देकर जाओ। तो मैंने आगे उन वकील साहब से मिला और उनसे कहा कि इनसे आइंदा दूध नहीं मंगवाओ, वरना आपको भी दूध देना पड़ेगा। तो ये मकाफात अमल होता है, या जैसा करोगे वैसा भरोगे। मैं अब आपको जो कहना चाहता हूँ कि आप देखें कि इन मियाँ साहिबान ने क्या नहीं किया। मोहतरमा के ख़िलाफ़ इन्होंने उनकी उरियां तस्वीरें, नीम उरियां तस्वीरें छपवा के हुसैन हक्कानी से, और वो जहाज़ों से नीचे फंकवाईं। फिर मरियम के बारे में जब राना सनाउल्लाह ने, पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे, और कोई बयान दिया कि मरियम नवाज शरीफ भाग गई हैं या कुछ इस तरह का, तो जब मोहतरमा ने वो बयान पढ़ा तो इसको राना सनाउल्लाह को पार्टी से फारिग कर दिया। लेकिन उसके बरक्स आप देखें कि पहले रिहाम खान को इस्तेमाल करने की कोशिश की, वो इस्तेमाल ना कर सके।
پھر وہ گلالائی کو لے آئے، وہ بھی ناکام ہو گئی۔ پھر اس کے بعد یہ فارن فنڈنگ کا کیس لے آئے۔ تو جب عمران خان نے کہا کہ فارن فنڈنگ کا کیس سننا ہی ہے تو آپ اوپن ٹیلی ویژن کے اوپر سنیں اور ان کا بھی سنیں اور میرا بھی سنیں۔ پھر اس کے بعد سارے چپ ہو گئے، چونکہ عمران خان نے تو فارن فنڈنگ میں کوئی کرپشن نہیں کی تھی، اس کو پاکستانیوں نے باہر سے پیسہ بھیجا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ ہمارا چٹا کھٹا سامنے آئے گا، چپ ہو گئے۔ پھر اس کے بعد یہ توشہ خانہ لے آئے۔ اب توشہ خانہ میں عمران خان نے تو ایک گھڑی لی تھی، اب انہوں نے بی ایم ڈبلیو، مرسڈیز، پلوز، بیڈ شیٹ تک نہیں چھوڑے، وہ سارا کچھ سامنے آ گیا۔ یہ زیادہ بدنام ہوئے، ان کا سارا گند کھل کے سامنے آ گیا۔ پھر آپ دیکھیں کہ انہوں نے کیا انتہا کر دی گھٹیا پن کی، کہ کسی کو بھیج کے کیس کروا دیا عمران خان کی کے خلاف عدت کا، کہ عدت پوری نہیں ہوئی۔ جب انہوں نے عدت کا مسئلہ اٹھایا تو لوگوں نے مدت کا مسئلہ اٹھا لیا کہ مریم نواز شریف کی 4 مہینے نکاح کے 4 مہینے بعد بچی کیسے پیدا ہو گئی، تو وہ بھی الٹا ان کے گلے پڑ گیا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ اس نے عمران خان نے اپنی بچی ڈکلیئر نہیں کی، ابھی معلوم ہوا کہ مریم نے بھی اپنی بچی ڈکلیئر نہیں کی۔ یعنی آپ جو کرو گے وہ بھرو گے، یہ دنیا میں سزا مل جاتی ہے۔ اور اس سے بڑا ظلم کیا، اس سے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ افسوس کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کعبہ خانہ میں جاؤ، اللہ کے گھر میں، اور وہاں بھی آپ ڈرو، وہاں بھی سیکیورٹی کی پروٹیکشن کے بغیر آپ عمرہ کی سعادت حاصل نہ کرو۔ اس سے بڑی شرمندگی کیا ہو سکتی ہے؟ میں سمجھتا ہوں یہ تو ڈوب مرنا چاہیے کہ کوئی بندہ اللہ کے گھر میں جا کے اس کو وہاں بھی سیکیورٹی چاہیے، اللہ کے گھر میں بھی جس بندے کو سیکیورٹی چاہیے، اور پھر وہ بندہ کہ میں لیڈر ہوں، میں لوگوں کو رول کروں گا، میں ان پہ حکمرانی کروں گا۔ آپ کس قسم کے لوگ ہیں؟ آپ کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ اللہ کے گھر میں بھی اگر آپ محفوظ نہیں ہیں تو اس کی کوئی وجہ ہے۔ وہاں بھی اگر لوگ آپ کو برا بھلا کہتے ہیں، آپ دنیا کے جس کونے میں بھی جائیں آپ کی کوئی عزت نہیں ہوگی۔ یہ نہیں کہ لوگوں کا آپ سے کوئی ذاتی اناد ہے، میرے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی میاں برادران نے، نہ میرا کوئی ذاتی اختلاف ہے، لیکن میں نے ان کا کیریکٹر دیکھا ہے جب سے انہوں نے سیاست شروع کی ہے، اور اب تک جو کچھ بھی کیا انہوں نے لوگوں کو بیوقوف بنایا، اپنے پیسے سے خریدا، دوست داندلی سے خریدا، نہیں تو راستے سے ہٹا دیا۔ تو جناب، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اب آپ کی جو فاشسٹ حرکتیں ہیں اپوزیشن کے ساتھ، پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ، وہ بھی پاکستانی ہیں۔ آپ اتنا ظلم نہ کرو کہ کل آپ کے ساتھ یہی اور آپ کی چیخیں نکلیں، آپ سہ نہ سکو، کیونکہ انسان جو کرتا ہے وہ بھرتا ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اگر آپ آج جو کچھ ان کے ساتھ کر رہے ہو، کل آپ کے ساتھ اس سے بدتر ہو سکتا ہے۔ حالات ایک جیسے نہیں رہتے، حالات پلٹتے دیر نہیں لگتی، لیکن آپ لوگوں کو احساس نہیں ہے، کیونکہ جب آپ اقتدار میں آ جاتے ہیں تو آپ کے اندر فرونیت آ جاتی ہے، روحانیت آ جاتی ہے، آپ سمجھتے ہیں آپ ہی سب کچھ ہیں۔ نہیں جناب، آپ سب کچھ نہیں، یہ آپ کی آزمائش ہے، بار بار آپ کو آزمائش ملی ہے، اور بار بار اس میں آپ اللہ کے سامنے بھی اور پاکستان کے عوام کے سامنے بھی آپ سرخرو نہیں ہوئے، آپ ناکام ہوئے۔ چلو دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، پھر انشاءاللہ آپ سے کسی اور وقت ملاقات ہوگی اور بات ہوگی۔ خدا حافظ۔